मेरा वालिद बैठा है, मेरी अम्मा बैठी है, तीन मेरे सिस्टर बैठे हैं। भाई मकान हैं, बिल्कुल कच्चे मकान हैं। हम जिधर बैठे हैं हमारी अपनी जगह ही नहीं आएगी। इधर कब्र गुस्सान की जगह है, जो सिस्टर थी शादियाँ करनी हैं ईद के बाद। लेकिन हम गरीब लोग हैं, माह रमज़ान है, हम रुखे पानी से रोज़ा रख लेते रहे हैं, रुखे पानी से बता लेते रहे हैं। बारिश आ जाए ना मकान जड़े साढ़े आएंगे, इन्हें छत चौक होंगी। मकसद है बहन की शादी करनी है, वो हम कैसे कर सके, तुम्हें दसो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं टीवी पाकिस्तान और मैं आपका अपना मेज़बान ज़ुबैर राजपूत। नाजरीन, आज की वीडियो डिफरेंट और यूनिक किस हवाले से होने वाली है। खाने वाल की फैमिली, गरीब फैमिली ने हमसे रब्ता किया और रब्ता करके जो कुछ अपनी फैमिली के बारे में, जो अपने हालात के बारे में उन्होंने डिस्कशन हमसे की, तो नाजरीन सुनकर हमारी आंखों से भी आंसू निकल आए। तो हम चाहते हैं कि आप एक बार उनकी फरियाद सुने, इस वीडियो को देखें जो कि उन्होंने रिकॉर्डिंग करके खानेवाल मुल्तान के इलाका है और वहां से आगे के इलाका आता है, वहां से उन्होंने हमें भेजी है। इस वीडियो को पहले देखें तो नाज़रीन फिर हम आपसे दोबारा बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? ठीक हो भाई? ये हमने आपका नंबर लिया है, लेकिन आपसे रब्ता किया, आप उधर लाहौर रहते हो, हम भाई खानावार रहते हैं, लेकिन हम आपके पास नहीं आ सके। लेकिन हम बहुत गरीब लोग हैं। हमारे यहाँ मेरा वालिद बैठा है, मेरी अम्मा बैठी है, तीन मेरे सिस्टर बैठी हैं, बाजियाँ। लेकिन एक की उम्र है कि 15 साल, एक की है कि 14 साल, तो एक की है कि 10 साल, छोटी है बिल्कुल। लेकिन मेरा भाई कोई मीडिया ते आता है, कोई शौक तो नहीं आता। साढ़े मकान हैं, बिल्कुल कच्चे मकान हैं, कच्चियाँ चौगियां पईयां। भाई ऐसा मजबूरी के लिए सोशल मीडिया ते आए हैं, साड़ी मियाँ मदद हेल्प की जाए। हम बहुत गरीब लोग हैं पे जी। भाई आप बहुत अच्छे हो पे, लेकिन हम जिधर बैठे हैं हमारी अपनी जगह ही नहीं आएगी। इधर कब्र गुस्सान की जगह है जिधर से बैठे हैं, लेकिन सारी हेल्प हो जाए। भाई मेरा जो सिस्टर थी शादियाँ करनी हैं ईद के बाद। लेकिन हम गरीब लोग हैं, माह रमज़ान है, हम रुखे पानी से रोज़ा रख लेते रहे हैं, रुखे पानी से बता लेते रहे हैं। लेकिन सारे को खान पीने की कैसे ही नहीं आएगी जी। आप मेहरबानी करो, हमारी जो मदद हेल्प है वो करा दियो। जो वीडियो अल्लाह का नेक बंदा देख रही है, बाहर तो देख लिया, कोई पाकिस्तान तो देख रही है, साड़ी मदद हेल्प की जाए जी। जो मेरी बाजियाँ बैठी हैं दो, मेरी अम्मा बैठी है, जो मेरा वालिद है साह का मरीज़ है, साड़ी अपनी जगह ही कोई नहीं आएगी। मेरा भैया अगर बारिश आ जाए ना मकान जड़े साढ़े आएंगे, इन्हें छत चौक होंगी। मकसद है तो बाकी जो गुजारिश है आपसे, साड़ी हेल्प मदद हो जाए। बाकी मेरा भाई आप ही जो अच्छा बुले सवे जिन्हें उसी नंबर दे सी आपको, लेकिन हमारी मदद हो जाए। आप उधर लाहौर रहते हो, हम खानावाल में रहते हैं, ज़िला खानावाल है, तहसील कमीर वाली है। लेकिन हम बहुत गरीब हैं पे, हम मजबूरी के लिए सोशल मीडिया पे आए हैं। कोई शौक के लिए नहीं आता मेरा भाई जी। सारे को कैसे ही कोई नहीं, भूखे बैठे हैं, खान पीने की कैसे नहीं आएगी। रोज़ा रखते हैं, रुखे पानी रख लेने। तो बच्चा शादियाँ दी, जो बहन की शादी करनी है, वो हम कैसे कर सके, तुम्हें दसा। हम इतने गरीब लोग हैं। हमारी एक जो बाजी है उसका थोड़ा जहा जहन नहीं सही आएगा। मकसद है वो मकसद है उदा था इलाज करना है, लेकिन उदा कोई पैसे नहीं आएगा। मकसद है जो सारे को मेरा भाई खान पीन दे नहीं आएगे, लेकिन हम क्या करना है। साढ़े को झुग्गी की जगह नहीं आएगी, साढ़े को बमन की जगह नहीं आएगी। सारे को वही है कोई ना मकसद ऐसा कोई वहीं के राशन पानी ला लविए, सौदे ला लविए, कोई आटा ला लइए। मकसद है भाई सारा दुआ घात का निज़ाम चल जाके खान पीन दे। आपसे गुजारिश है मेहरबानी करके सारी मदद हेल्प की जाए। जो कोई बंदा बाहर से देख रहा है, कोई पाकिस्तान से देख रहा है, सारे को कैसे ही नहीं है कि खान पीन दे। बाकी मेरा भाई साढ़े को कोई ढोर नहीं आएगा, कोई ऐसी चीज़ कोई नहीं है कि भाई ऐसा वेच क्यों लाए लगे। बहुत ही गरीब बंदे हैं, सारी मदद हेल्प की जाए सारी भाई। मैं जो हाँ पिया मकसद है मैं इसका बड़ा बेटा हूँ, लेकिन मेरी भाई लात टूटी हुई है, लेकिन मैं नहीं कमा सकता। मकसद है मेरी एक्सीडेंट हो जाए, लात टूटी हुई है।
باقی بھائی کوئی ویکھنا چاہے خود آ کے ساڈا گھر ویکھ سکتا ہے، رابطہ سارے نال کر سکتا ہے۔ نمبر تمہیں بھائی دے دیساں اپنا واٹس ایپ جڑا اسی اللہ کا نیک بندہ پہ ویکھ سارے نال اتنے رابطہ کر سکتا ہے۔ بے شک آ کے ساڈا موقع ویکھے بھائی واقعہ بندے آئیں گے اس طریقے دے نہیں آئے گے۔ جو میری والدہ بیٹھی ہے، میری ترائیں باجیاں بیٹھی ہیں، میرا والد صاحب بیٹھا ہے گا، وزیر اعظم ہے، وزیر اعلیٰ ہے، کوئی باہر سے دیکھ رہا ہے، کوئی وزیر اعظم ویکھ رہا ہے، کوئی وزیر اعظم ویکھ رہا ہے، کوئی صدر ویکھ رہا ہے، ساڈی ہیلپ ویکھ جائے ساڈا بے شک کوئی کسی کسی محکمے کا ویک جائے مہربانی۔ ساڈا بے شک موقع آ کے ویکھیا جاوے بھائی واقعہ کس طرح دے لوگ آئیں گے، کس طرح دے رہ رہے ہیں۔ لیکن کیا کریں میرا بھائی بہت ہی غریب بس ساری مدد ہیلپ کی جائے، سارے کو کوئی ذریعہ نہیں، اصل مجبوری کے لیے بھائی سوشل میڈیا پہ آئے ہیں۔ آپ کا نمبر لیا، آپ لاہور رہتے ہو، ہم کھانے وال میں رہتے ہیں، بہت سفر ہے، 4-5 گھنٹے کا سفر ہے، لیکن سارے کو کرایہ کوئی نہیں آگا، آپ کیسے آتے ہیں؟ اصل سنے جی نیک بادشاہ آ گیا، نیک بادشاہ کی بڑیاں نماز بڑی ہیلپ کر رہی ہے غریباں لوگوں کی، اس غریب ساری ہیلپ بھی کر دے، وزیر اعظم ہیلپ کر رہا جی، بڑی ہیلپ کر رہا وزیر اعظم جی، ساری ہیلپ کر رہا غریب بندے ہیں۔ میں سادہ مریض ہاں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کیسے روزی کماؤں کا کوئی ذریعہ نہیں، کوئی ایسا روزی کماؤں کا ذریعہ کوئی نہیں۔ ایک قبرستان دی جائے جیسے چکی پائی ہوئی ہے، جس وقت مرضی حکومت اٹھا دیتی ہے، کوئی باقی میرا بھائی عید تو بعد شادی کرنی ہے سسٹم دی، لیکن سارے کو خرچہ ہی کوئی نہیں ہے، کیسے شادی کریے؟ کوئی جہیز کا سامان دے دے اللہ کا نیک بندہ ہوئے مقصد ہے، کوئی اللہ کا نیک بندہ ایسا ہوئے کوئی سانو جگی جنگل لے کے دے دے، یا کوئی راشن پانی دے دے، یا کوئی کھان پین کی کچھ دے دے۔ بے شک ساڈا آ کے موقع ویکھ لویں، بے شک آ کے ساڈا نا گھر ویکھ لویں بھائی کس طریقے دے بندے رہ رہے ہیں، کس طرح سیٹنگ ہے پہ۔ جی میں نے اس واسطے میڈیا تے جناب جی غریب آدمی کوئی نہ کوئی ہیلپ کر دے، نمبر میڈیا تے ساڈا چلدا پیا، نمبر ساڈا موجود ہے میڈیا تے جو کوئی ہیلپ کرے جی ساری مہربانی کر کے جی موزہ محمد صاحب تحصیل کبیرولہ ضلع کھانے والدے بھائی ریشیاں جی تے کوئی جگہ نے ساڈی ریش کا قبرستان دے وچ سارا لے رکھیا، مہربانی ہیلپ کر دے۔ اساں بہت غریب ہاں، اللہ واسطے ساڈے نال کوئی ہیلپ ہوئی جاوے، بچے چھوٹے چھوٹے بچے سارے کوئی کھاون پیون دی جائے، کھاون پیون دی کوئی شاہ نہیں، گندی جائی جگیاں دی چھت گلے ٹوٹے کھڑے خطرہ کر دبے نہ پاواں، سارے نال اللہ واسطے سارے نال ہیلپ ہوئی جاوے، ہیلپ کی جائے مہربانی۔ کوئی ساڈی ریش نہیں، کوئی مکان نہیں ساڈے جی، کچیاں جیاں جھگیاں جی مہربانی۔ میں خود سادہ مریض ہوں، میں سادہ مریض ہاں، کوئی میرے نال ہیلپ کی جائے جناب جی مہربانی کر کے میں کوئی ریسٹ جگہ لا کے دیتی جائے، جھگی جگہ لا کے دی جائے، میری علاج مہیا واسطے باہر دے ملک میری ہیلپ کر دے، میں جڑی تھا تو ہیلپ کر دیں مہربانی، لیکن نجائز سانو تنگ نہ کریں، جس ہیلپ کرنے ساڈے نال وہ بندہ ہی بولے مہربانی، وہ مہربانی۔ تو جی ناظرین آپ نے اس غریب فیملی کی ساری فریاد سن لی۔ ناظرین قبرستان کی جگہ میں یہ رہ رہے ہیں، 3 جوان بیٹیاں جہیز نہ ہونے کی وجہ سے گھر بیٹھی ہیں۔ تو ناظرین جیسے کہ انہوں نے بھی ریکویسٹ کی آپ سے ویڈیو کے اندر، ہاتھ جوڑ کے غریب باپ ہے جو کہ بیمار ہے، کام نہیں کر سکتا، ایک بیٹا ہے، 3 بہنیں ہیں، اور بیٹا بھی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے معذور ہو چکا ہے، اور یہ انہی کے بیٹے نے ویڈیو ریکارڈ کی ہے جو ہمیں بھیجی گئی ہے۔ تو ناظرین ریکویسٹ یہی آپ سے کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیا جائے تاکہ ان کی ہیلپ ہو سکے، دیے گئے نمبر پہ آپ ان سے رابطہ کریں، اور ناظرین جتنا ہو سکے گا زیادہ سے زیادہ ان کی ہیلپ کیجیے گا تاکہ ان کی داد رسی کی جا سکے اور اس فیملی کا ہم ہیلپ کر سکیں اور اس کے اندر کردار ادا کر سکیں۔ اسی بات کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔